मोमो, मैंने तुम्हें पहली बार देखा था जब तुमने अपने पैरों से नदी का पानी हिलाया था। उस दिन से तुम दिल में बस गई हो। और मैंने भी तुम्हें देखा था जब तुमने एक जख्मी परिंदे को पानी पिलाया था। तुम्हारी नरमी ने दिल को छू लिया था। और यूं मोहब्बत की ये खूबसूरत कहानी एहतमाम को पहुंची। सोनू कबूतर और मोमो कबूतरी हमेशा के लिए एक दूसरे के हो गए। सुबह के वक्त नीला आसमान चमक रहा था। दरख्तों की टहनियों पर हल्की हल्की हवा चल रही थी। वहीं पुराने बरगद के दरख्त पर सोनू कबूतर बैठा गहरी सोचों में डूबा हुआ था। उसकी आंखों में एक चमक थी, मगर चेहरे पर झिझक। अरे सोनू, आखिर कब तक चुप बैठा रहेगा? दिल की बात जुबान पर नहीं लाएगा तो मोमो कबूतरी को कैसे पता चलेगा कि तू उससे कितना प्यार करता है? फिर उसने एक लंबी सांस ली। लेकिन कैसे बताऊं? अगर उसने हंस दिया तो? अगर इनकार कर दिया तो? वो अपने परों से खुद का चेहरा ढांप लेता है, जैसे शर्मा रहा हो। उसी दौरान नटखट तोता उड़ता हुआ आता है। अरे सोनू भाई, क्या हाल है? आज बहुत उदास लग रहे हो। पर हाँ, चेहरे पर कुछ रंगत सी है। कहीं कोई बात तो नहीं? सोनू कबूतर ने जल्दी से नजरें झुका ली। कुछ नहीं, बस ऐसे ही। कुछ नहीं? अरे तुम्हारे गाल तो लाल हो रहे हैं। बताओ ना भाई, कहीं कोई चिड़िया तो नहीं दिल में आ गई? सोनू कबूतर ने शर्माते हुए कहा। नहीं, बस वो मोमो कबूतरी जब वो पानी पीने आती है ना नदी के किनारे, तो दिल धड़कने लगता है। पर समझ नहीं आता उसे कैसे बताऊं। अरे बस इतनी सी बात, तू मुझ पर छोड़ दे, मैं रिश्ते की बात लेकर जाऊंगा। सोनू कबूतर ने फौरन रोकते हुए कहा। अरे नहीं नहीं भाई, अभी नहीं। अभी तो वो मेरा नाम भी ठीक से नहीं जानती। अरे कबूतर, तुम तो ऐसे घबरा रहे हो जैसे पता नहीं क्या है। कोई बात नहीं, दिल की बात है तो मैं कर देता हूँ। इसमें कौन सी बड़ी बात है? अरे तोते मियाँ, ये दिल की बात है, ये मैं खुद कर लूँगा। तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं। मैं खुद सही वक्त आने पर कबूतरी को सब कुछ बता दूंगा। कुछ दिन गुजर जाते हैं। सोनू कबूतर हर सुबह नदी के किनारे जाकर मोमू कबूतरी को देखता है। कभी वो पानी में अपनी चोंच डुबोती, कभी वो पर फैलाकर धूप लेती। वाह, क्या नरमी है इसके अंदाज में। अगर वो मेरी हो जाए तो जिंदगी संवर जाएगी। कबूतर ऐसे पागलों की तरह घंटों बैठा हुआ मोमो कबूतरी को देखता रहता। फिर एक दिन वो हिम्मत करके बोलने ही वाला था कि अचानक लल्लू कौवा और उसकी बीवी रूबी कवि आ गए। ओहो, ये क्या माजरा है? कब से देख रहा हूँ भाई साहब, नदी के किनारे अकेले अकेले घूमते हैं। दिल के इरादे कुछ ज्यादा ही उड़ान भर रहे हैं लगता है। सोनू कबूतर लल्लू कौवे की ये बात सुनकर शर्मा जाता है। अरे नहीं यार, ऐसी कोई बात नहीं। अरे लल्लू, तुम हमेशा दूसरों का मजाक क्यों बनाते हो? सोनू अगर किसी से मोहब्बत करता है तो ये बुरी बात तो नहीं। मोहब्बत नहीं बेगम, फंसाना कहते हैं इसे। मैं खुद शादीशुदा हूँ, जानता हूँ शादी के बाद क्या हाल होता है। हाँ हाँ, तुम जैसे शोहर ही हाल खराब करते हैं। अरे लो भाई, अभी मिसाल दी, फौरन गुस्सा आ गया। लल्लू, तुम चुप रहो। सोनू, तुम दिल छोटा ना करना। अगर मोमो कबूतरी तुम्हें पसंद है तो बात ज़रूर बढ़ाओ। सोनू कबूतर ने लल्लू कौवे और रूबी कवि का शुक्रिया अदा किया, मगर फिर भी दिल में झिझक बाकी थी। अगली सुबह वो नटखट तोते के पास गया। यार नटखट, तुम तो कह रहे थे कि बात करोगे, फिर क्या हुआ? अरे कबूतर, मैं तो बात करना चाहता था, लेकिन तुमने ही रोक दिया। अच्छा ठीक है, मैं मौका देख के बात करता हूँ। अभी मौका नहीं मिला मुझे, लेकिन तुम चाहो तो मैं आज ही मोमो कबूतरी से बात कर लूँ। सोनू कबूतर थोड़ा घबरा गया, मगर उसने कहा। नहीं नहीं, पहले मुझे हिम्मत तो आ जाए। तो शर्मीला है। चलो एक काम करते हैं, तुम चलो मानो चिड़िया के पास। वो सब समझदार है, वो बात को खूबसूरती से आगे बढ़ाएगी। फूलों से भरा हुआ बाग, वहाँ मानो चिड़िया दाना चुग रही थी। सोनू कबूतर ने आकर अदब से कहा। सलाम मानो बहन, एक काम है, मदद चाहिए। कहो सोनू भाई, क्या बात है?
سونو کبوتر نے شرماتے ہوئے کہا۔ وہ مومو کبوتری؟ ہاں ہاں، وہی جو ندی کے پار رہتی ہے، بہت خوبصورت اور نیک دل ہے۔ ہاں، بس میں چاہتا ہوں کہ آپ میری بات اس سے کر دیں۔ مانو چڑیا سن کر بہت خوش ہو گئی اور اس نے کہا، ارے یہ تو بہت پیاری بات ہے، میں کل ہی اس کے پاس جاتی ہوں۔ پھر اگلے دن ندی کے کنارے مانو چڑیا اور مومو کبوتری کی ملاقات ہوتی ہے۔ مومو بہن، تم بہت اچھی ہو، تمہارے اخلاق بھی بہت نرم ہیں۔ اگر تم برا نہ مانو تو میں ایک نیک دل کبوتر کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں۔ کبوتر کون ہے؟ سونو کبوتر، جو تمہیں چھپ کے دیکھا کرتا ہے مگر کہنے سے شرماتا ہے۔ مومو کبوتری سن کر ہنس دی۔ واقعی وہ تو بڑا سیدھا سادہ لگتا ہے۔ بس وہ تمہیں پسند کرتا ہے، تمہیں چاہتا ہے، تم سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ تم کیا کہتی ہو؟ مومو کبوتری نے خاموشی سے نیچے دیکھا، پھر دھیرے سے بولی، اگر وہ واقعی سچا ہے تو میں راضی ہوں۔ تو پھر آج شام سب کو خبر دوں گی۔ پھر مانو چڑیا نے یہ خوشخبری سونو کو سنائی تو وہ جیسے خوشی سے اڑنے ہی لگا۔ کیا اس نے ہاں کہہ دی؟ واقعی؟ ہاں، مگر تمہیں وعدہ کرنا ہوگا کہ ہمیشہ اس کی عزت کرو گے۔ میں اپنی جان سے زیادہ اسے چاہوں گا، آپ فکر نہ کریں۔ للو کوا پاس سے گزرتا ہوا بولا، اوہو، آخر پھنس ہی گئے جناب، میں نے کہا تھا نا شادی ایک جال ہے۔ روبی کوی نے فوراً ڈانٹا، للو اپنی مثال مت دو، سب کی کہانیاں تم جیسی نہیں ہوتی۔ للو کوا منہ بنا کر وہاں سے اڑ گیا اور سب ہنسنے لگے۔ شام کا وقت تھا، ندی کے کنارے سنہری روشنی پھیل رہی تھی۔ مومو کبوتری اور سونو کبوتر ایک ہی پتھر پر بیٹھے ہوئے تھے۔ مومو، میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا تھا جب تم نے اپنے پروں سے ندی کا پانی ہلایا تھا، اس دن سے تم دل میں بس گئی ہو۔ مومو کبوتری شرما گئی، اور میں نے بھی تمہیں دیکھا تھا جب تم نے ایک زخمی پرندے کو پانی پلایا تھا، تمہاری نرمی نے دل کو چھو لیا تھا۔ پانی کے کنارے دونوں کے سائے ایک دوسرے سے مل گئے، ہوا میں ہلکی سی خوشبو پھیل گئی۔ اگلے دن پورے جنگل میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ مانو چڑیا، نٹکھٹ طوطا، للو کوا اور روبی کوی سب تیاریوں میں لگ گئے۔ چلو بھائی، آج میں دل سے خوش ہوں، سونو کے لیے نہیں تو روبی کے لیے ہی صحیح۔ کبھی تو سیدھی بات کر لیا کرو۔ چلو سب مل کر گیت گاتے ہیں۔ پھر سب پرندے بہت خوشی سے جھومنے لگے۔ پھر سونو کبوتر اور مومو کبوتری کی شادی ہو گئی۔ اللہ تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ سونو کبوتر نے آسمان کی طرف دیکھا۔ میں نے سوچا بھی نہ تھا کہ میری محبت کبھی پوری ہوگی۔ جب دل سچا ہو تو دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اور یوں محبت کی یہ خوبصورت کہانی اہتمام کو پہنچی۔ سونو کبوتر اور مومو کبوتری ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے ہو گئے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ آپ کا شکریہ۔